अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय कुकिंग चैनल। आज हम बनाएंगे दही की कड़ी या कड़ी पकौड़ा। तो चलें बनाना शुरू करते हैं। कड़ी बनाने के लिए हम लेंगे आधा कप बेसन, 1 कप दही, 1 टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर। तो चलें बनाना शुरू करते हैं। अब हम अपने पतीले में दही डाल देंगे। बिस्मिल्लाह। फिर बेसन डाल देंगे। और सारे मसाले डाल देंगे। तो अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स होने के बाद हम इसमें अपना पानी डालेंगे। पानी 4.5-5 कप है ये। तो थोड़ा थोड़ा हम इसमें पानी मिक्स करते जाएंगे। सारा पानी एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे पानी। पानी डाल के फिर मिक्स कर लेंगे। फिर थोड़ा पानी डालेंगे। इसी तरह मिक्स कर लेंगे। ये अच्छी तरह मिक्स हो गया है। अब सारा पानी डाल देंगे इसमें। पानी डालते हुए मिक्स कर लेंगे। साढ़े 4-5 कप पानी चला गया है। अब हम चूल्हे पर चढ़ा देंगे। कड़ी को हमने चूल्हे पे चढ़ा लिया है। 5-6 मिनट इसको मुस्तकिल चमचा चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से लगे नहीं, और मीडियम आंच पर ही रखेंगे। 5-6 मिनट हो गए हैं हमें चमचा चलाते हुए, और इसमें बॉयल भी आ गया है। अब हम चूल्हा स्लो कर देंगे और गाढ़ा होने तक पकाएंगे। जब ये कंप्लीट हो जाए तो आधी रह जानी चाहिए। कड़ी हमारी पक रही है। कड़ी के पकौड़ों के लिए हम अब बेसन तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए हमने लिया है आधा कप बेसन, 1 दरमियानी कटी हुई प्याज, 1 हरी मिर्च है, थोड़ा सा हरा धनिया है, 1 टीस्पून नमक है, 1 टीस्पून लाल मिर्च है, हाफ टी स्पून हल्दी है, 1 टीस्पून साबुत धनिया है जिसको हमने मोटा पीस लिया। बेसन को अब हम एक बाउल में डाल देंगे। ये मसाले डाल देंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। प्याज वगैरह सब डाल देंगे। इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। हमारा बेसन तैयार हो गया है पकौड़ों के लिए।
اب ہم اس کو فرائی کریں گے. کڑھی بھی ہماری تیار ہو گئی ہے اور یہ آدھی رہ گئی ہے. اس میں ہری مرچیں ڈال دیں گے 3-4 اور اب ہم چولہا بند کر دیں گے. پین ہم نے چڑھا لیا ہے اور ہمارا آئل بھی گرم ہو گیا ہے. اب ہم پکوڑے تلنا شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زیادہ بڑے بڑے پکوڑے نہیں بنائیں گے. یہ کڑھی میں ویسے پھول جائیں گے بہت. پکوڑے ہمارے اچھے سے فرائی ہو گئے ہیں. ہم نکال لیں گے. کو ہم ڈال دیں گے گرم گرم کڑھی میں تاکہ یہ اچھے سے سافٹ ہو جائے. اور اس طرح اس کو تھوڑا اندر کر دیں گے. اسی طرح سارے پکوڑے فرائی کر لیں گے اور گرم گرم کڑھی میں ڈال دیں گے. پکوڑے ہم نے سارے ڈال دیے ہیں اس میں اور ہمارے پکوڑے بھی سافٹ ہو گئے ہیں. بالکل سافٹ ہو گئے ہیں. اب ہم اس میں بگار لگا لیں گے. بگار کے لیے ہم لیں گے یہ 3 لمبی والی لال مرچیں, 5 گول والی لال مرچیں, 1 لہسن کی کلی اس طرح کٹی ہوئی اور 1 ٹی اسپون ثابت زیرہ. سب سے پہلے ہم یہ مرچوں کو ڈال دیں گے آئل میں. یہ مرچوں کو ڈال دیں گے. مرچیں ہماری اچھے سے براؤن ہو گئی ہیں. اب ہم اس میں لہسن ڈال دیں گے. لہسن کو تھوڑا سا براؤن کر لیں گے. لہسن کا کلر چینج ہو گیا ہے. اب ہم زیرہ ڈال دیں گے اس میں. چولہا بند کر دیں گے. بگار ہمارا تیار ہو گیا ہے. بگار ہمارا تیار ہو گیا ہے. اب ہم اس کو کڑھی میں ڈال دیں گے. تھوڑا سا چھوڑ دیں گے ہم ڈش میں ڈالنے کے لیے. الحمدللہ ہماری کڑھی تیار ہو گئی ہے اور بہت ہی پیاری لگ رہی ہے. تو ڈش آؤٹ کر دیں گے. جو تھوڑا سا بگار ہم نے بچایا تھا اس کو بھی ڈال دیں گے. تو ہماری گرما گرم دہی کی کڑھی یا کڑھی پکوڑا تیار ہو گئی ہے. آپ بھی ضرور بنائیں. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کوکنگ ٹائم وتھ کوثر کو سبسکرائب کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.